साथ ये अवाम है जो इस वक्त खड़ी है इधर, बाकी ताकतें ये लेके बैठे हैं, लेकिन ताकत कुछ नहीं कर सकती क्योंकि ताकत अल्लाह की है। ये समझते हैं जो ताकत ये लेके फिर रहे हैं वो ताकत आर्जी है, अल्लाह की ताकत असल है। और अल्लाह की ताकत इमरान खान के साथ है क्योंकि इमरान खान मजलूम के साथ है। मुझ नाचीज़ बंदे की दीनी स्टडी जितनी है, मैंने जहाँ तक पढ़ा है कि गुनाहगार के लिए अल्लाह ताला के कानून में माफ़ी है। क्या आप समझती हैं कि जालिम बंदे के लिए भी उसके रास्ते में माफ़ी है या हदायत का रास्ता है जालिम के लिए? हम तो हिदायत कह सकते हैं क्योंकि मतलब हिसाब तो अल्लाह करने वाला है, लेकिन जो जुल्म है वो ज़ाया नहीं, वो जो जालिम है वो कभी अल्लाह उससे जो करेगा, क्योंकि अल्लाह नहीं उसका हिसाब लेना है। हम तो कुछ नहीं, हम तो किसी से, इमरान खान ने आज तक किसी से बदला नहीं लिया, इमरान खान ने किसी पे जुल्म नहीं किया, और इमरान खान अगर वहाँ पे बैठा तो अल्लाह उसके साथ है। बाकी जो ये कर रहे हैं इनको पता है इनके साथ अगर अल्लाह होता है तो ये 8 फरवरी को जीत जाते। इनके साथ सारी ताकतें थी, ये हार गए थे 8 फरवरी को, और 8 सितंबर को दोबारा हारे, और इंशाल्लाह कल दोबारा हारेंगे। तो मिलिट्री ट्रायल हो रहा है, हसन न्याजी समेत बहुत से हमारे 100 से ज़्यादा कारकुनान हैं, उनके बारे में क्या कहेंगे? आपके सुप्रीम कोर्ट ने उसका फैसला दिया हुआ है मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे शहरियों का मिलिट्री ट्रायल हो रहा है, उस पर क्या कहेंगे? आप हैरान होंगे, इससे बड़ा और क्या जुल्म हो सकता है कि ट्रायल कर भी चुके हैं, फैसला ना सुप्रीम कोर्ट ने किया, बेकसूर लोग, बच्चे 20-20 साल 18-18 साल के इन्होंने मिलिट्री ट्रायल में किए और उनके ऊपर कोई कसूर नहीं था। इन्होंने ज़बरदस्ती एक गिनती पूरी की, और अभी भी जो बैठे हैं, मैं एक दिन मिलिट्री ट्रायल पे गई, मैं मुलाकात पे गई मैं अपने बेटे की, और वहाँ पे मैंने एक बच्चे को कहा, वो गुजर रहा था, मैंने कहा मैं तुम्हारे लिए बहुत दुआ करती हूँ, और उससे फ़ौजियों के साथ जा रहा था चल के घेरे में, उसने मुझे जाते जाते कहा और मैं इमरान खान के लिए दुआ करता हूँ। वो हाँ, ये लोग हैं खान साहब के साथ, ये लोग हैं, कोई नहीं कहता ये उन्हें कहे, अगर कहें साइन करके हम निकलें, कोई नहीं कहता। उन लोगों ने जिस दलेरी से खड़े हैं वो सारे लोग खड़े हैं, और इन्होंने जो उनको बेकसूर 1.5 साल से अंदर रखा हुआ है, ये उसका हिसाब देंगे इन्होंने मिलिट्री ट्रायल के अंदर जो तशद्दुद की खबरें थी वो दुरुस्त है? यकीनन दुरुस्त होंगी, गलत तो नहीं हो सकती। उन्होंने वहाँ अदालत लगी थी और उसमें बयान दिया, तो यकीनन सही होंगी। देखें, जुल्म तो इन्होंने हर जगह किया है, और जुल्म सबसे बड़ा जुल्म यह है कि घरों से किसी के बेटे, किसी के, और वो जिसका बच्चा फौत हुआ था उसको छोड़ा था बच्चे को देखने के लिए, आखिरी वक्त उसको दिखाया और कब्रिस्तान में दफनाने से पहले उसको चेने डाल के ले गए। ये कौन सा मुल्क है? पहले तो लोग किसी के घर में कैदी की फौत होते थे तो उनको 3-3 दिन के पैरोल पे छोड़ देते थे, अब तो ये किसी को छोड़ते नहीं है, चाहे माँ मर जाए चाहे कोई और, उनको कहते हैं सज़ा भुगतो, और उनका गुनाह भी कोई नहीं है। अगर गुनाह होता तो इस तरह ना होते, वरना गुनाहगारों को तो आपने देखा कैसे पाकिस्तान में फिरते हैं। पाकिस्तान में तो किसी की सज़ा नहीं है, हमने तो आज तक किसी को सज़ा होते नहीं देखी। यही मैं कह रहा हूँ कि अगर जालिम के लिए हदायत होती, नमरूद, अबू जहल, हमान, यजीद को हदायत का रास्ता मिल चुका होता। क्या इनको आप समझते हैं कि ये मंतकी अंजाम तक पहुँचेंगे, कानूनी हवाले से भी और अल्लाह ताला के खाते में भी? अल्लाह ही है, अल्लाह करेगा, अल्लाह से बढ़ के कोई ताकत नहीं है, और अल्लाह जुल्म देख रहे हैं और अल्लाह जुल्म का हिसाब लेगा इंशाअल्लाह। देखिए, हमारे दिलों में तकलीफ़ हुई है ना, अल्लाह को हमारे दिल की तकलीफ़ पता है, और अल्लाह उसका हिसाब लेगा। आपकी आंखें अभी नम हो गई हैं, क्या आप अकेले बैठ के तन्हाई में भाई को रोती हैं? नहीं, हम रोते नहीं हैं। हम फ़ख्र करते हैं कि हमारा भाई इतना मजबूत है, और वो दुनियावी शान और शौकत के पीछे वो अपने असूल नहीं तोड़ रहा। हम फ़ख्र करते हैं, रोते कभी नहीं हैं। हम फ़ख्र करते हैं और अल्लाह से शुक्र करते हैं कि अल्लाह ने ताकत दी है, हिम्मत दी है, और ये वक्त आया पाकिस्तान पे, वरना ये वक्त चलता रहता, कोई इसको रोक ही ना सकता। क्या आपको लगता है कि ऐसे सच्चे बंदे ने सियासत में आके कोई गलती की है? नहीं, वो सियासत में नहीं आया, वो तो उसने तो एक जिहाद किया ना, उसने आम आपके अवाम के लिए एक जिहाद किया जिन पे जुल्म हो रहा था जब से पाकिस्तान बना। उन्होंने तो बहुत बड़ा जिहाद किया। वो सियासत नहीं कर रहे, सियासत यहाँ हो रही है, ये सियासत है। उन्होंने कभी सियासत नहीं की, खान साहब ने कभी कहा ही नहीं कि मैं सियासत कर रहा हूँ। मैं एक बाप हूँ, बाप की हैसियत पे ये सवाल करने जा रहा हूँ कि बाप बच्चों से जुदा नहीं रह सकता। खान साहब ने इस कौम के लिए अपने बच्चे छोड़ दिए और लंबे अरसे तक वो बाहर हैं। लोग तरह तरह की बातें भी करते रहे,
کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر وہ بچوں سے جدا ہیں اس قوم کے لیے۔ کیا کیا ایسا اس میں انٹر ہو چکا ہے؟ کیا وہ میں یہ خان سے سوال کروں گا جب سامنا ہوا، کیا آپ ایسا خواب میں دیکھ چکے ہیں یا حقیقت میں دیکھتے رہتے ہیں؟ آپ سے کون ہے وہ جو باتیں کرتا ہے؟ کون ہے جو آپ سے باتیں کرتے ہیں خواب میں یا حقیقت میں کہ آپ نے سب کچھ انہی کو مان لیا ہے؟ ایسے بندے وہ ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں اللہ کے علاوہ کچھ نہیں، کیونکہ ان سے خفیہ باتیں یا ان سے خواب میں ملاپ ہوتے ہیں۔ کیا آپ ایسا سمجھتی ہیں کہ آپ کے بھائی کے ساتھ کچھ ایسا واقعہ انہوں نے آپ کو بتایا ہو کہ میرے خواب میں یا حقیقت میں مجھ سے کوئی ایسی ہستی بات کرتی ہے؟ نہیں، کبھی ایسی ہستی کی بات نہیں کی، لیکن ان کو اللہ نے چن لیا اس ملک کے لیے، کیونکہ ملک اسلام کے لیے بنا تھا نا، اس ملک کا ایک مقصد تھا۔ معمولی بندہ بچے نہیں چھوڑتا۔ ہاں نہیں، وہ دنیاوی چیزیں تو بہت، وہ تو سب کچھ چھوڑا انہوں نے، آج تک نہ پیسہ بنایا نہ دیکھا۔ انہوں نے ان پہ جو مقدمے کیے ہیں وہ ان کے قریب بھی چیزیں نہیں جاتی، کیونکہ یہ خود ان چیزوں کی شان و شوکت میں رہتے ہیں نا۔ نہ انہوں نے لباس ایسا پہنا، نہ ان کو یہ شوق تھا کہ بڑے بڑے عمارتوں میں رہیں، وہ ان کا یہ شوق نہیں تھا۔ یہ ان کے شوق ہیں، یہ سمجھتے ہیں وہ اپنے ملک کے لیے نکلے، اپنی عوام کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے۔ یہ بتائیے گا کل حلیمہ میں نے آپ سے بات کرنی ہے، ملاقات جی، کیا ہدایات جاری کی جلسے کے حوالے سے؟ انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی کشتیاں جلا کے نکلیں اور آپ اپنا پورے سب نکلیں اس پاکستان کے لیے۔ جی، گرمی ہے اس وقت، اس عمر میں زیادہ کھڑا کرنا نہیں چاہ رہا ان کو۔ ناظرین، آپ نے دیکھا یہاں پر عمران خان کی بہن گفتگو کر رہی تھی، انہوں کا یہی کہنا ہے کہ کل کا جو جلسہ ہے اڈیالہ جیل سے خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ اپنی کشتیاں جلا کر کل کے جلسے میں ہر صورت میں جو عمران خان سے محبت کرنے والا ہے، عمران خان کا چاہنے والا ہے، وہ کل لاہور کا جو جلسہ ہے اس میں شامل ہو، اس کو کامیاب کروائیں۔ یہ ابھی کے جو گفتگو ہے ہم نے آپ کو سنوائی، یہ مناظر تھے، لائیو مناظر ہیں اس وقت جو جلسہ گاہ ہے وہاں کے۔ یہاں پر بڑی تعداد میں پی ٹی اے کے ورکر نوجوان موجود ہیں، اور وہیں پر ہی جو پی ٹی اے کی خواتین ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں اس وقت۔ یہاں پر نوجوان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جناب کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ میں جی قصور سے تشریف لایا ہوں۔ قصور سے جی۔ کیا جذبات ہیں، کیا کہیں گے؟ میں اس لیے آیا ہوں کیونکہ ہم لوگ عمران خان سے محبت کرتے ہیں، عمران خان سے عقیدت کرتے ہیں، اور انہوں نے سینکڑوں کی تعداد میں جو کنٹینرز لگائے ہوئے ہیں، یہ کروڑوں بھی کر دیں پھر بھی عوام کا جمے گا، پھر ادھر آئے گا۔ اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے لاہور سے بالکل سائڈ پر یہ جلسے کی جگہ دی ہے ہم کو، یہ سائڈ کی جگہ چھوڑ کے یہ جنگل میں بھی جگہ دے دیں، ہم وہ جنگل بھی بھر دیں گے عمران خان کی محبت میں۔ اور انشاءاللہ تعالی کل کا جو جلسہ ہوگا یہ پچھلے تمام سب کا جلسوں کا ریکارڈ توڑے گا۔ یہ بتائیں کہ مریم نواز نے این او سی تو دے دیا ہے، اور اوپر سے ہدایات جاری کر دی ہیں کہ جا کے جلسہ ایک سائڈ پہ کریں جا کے۔ کس بات کا خوف ہے مریم نواز کو؟ مریم نواز کے اوپر تو کیا بات کروں اس بی بی کے بارے میں، جس بی بی کو کوئی پرائمری اسکول میں ٹیچر نہ رکھے، اگر میرٹ پہ اس کی سلیکشن کی جائے، جس بی بی کو پرائمری اسکول میں ٹیچر نہ رکھے، اس کو آپ نے چیف منسٹر بنا دیا اتنے بڑے صوبے کا، تو کوئی شرم و حیا ہونی چاہیے بنانے والوں کے اوپر۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی، شرم و حیا ہونی چاہیے چیف منسٹر بنانے والوں پر۔ یہ یہاں پر آئے ہوئے کارکنان کی گفتگو ہے۔ کل پی ٹی اے کا جلسہ ہے، یہاں پر بڑی تعداد میں پی ٹی اے کے کارکنان موجود ہیں، اپنے قائد سے عمران خان سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ اپنے میزبان شافع مغل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔